वेलकम फ्रेंड्स। मैं अपने यूट्यूब चैनल के प्रोजेक्ट पेस टूरिज़म के साथ नासिर जावेद। आज की वीडियो ख़ास तौर पर मैंने वादी हुंज़ा के बारे में बताई है। आपने बहुत सी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन इस वीडियो में सिर्फ़ आपको वादी हुंज़ा की सैर नहीं करवाई जाएगी, बल्कि आपको इन तारीख़ी मकामात के बारे में मालूमात भी फराहम की जाएंगी। लेकिन इससे पहले कि हम इस वीडियो की तफसील की तरफ आगे बढ़ें, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके लाइक का बटन दबाइए ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस भी आपको मौसूल होती रहें। तो फ्रेंड्स, आज हम अपने सफ़र का आगाज़ इस्लामाबाद से करेंगे। इस्लामाबाद से हमारा सफ़र शुरू होगा और मानसेरा से होता हुआ चिल्लास तक पहुँचेगा, चिल्लास से होता हुआ जगलोट, जगलोट से वादी हुंज़ा और वादी हुंज़ा से खुंजराब तक जाएगा। सबसे पहले मैं आपको इस सफ़र की तफसीलात बता देता हूँ ताकि आपको सफ़र करते हुए आसानी रहे। अगर आप इस्लामाबाद से अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं तो सबसे पहले आपको मानसेरा जाना होगा। मानसेरा जाने के लिए दो रास्ते हैं। एक मोटरवे है जो तकरीबन टोटल 160 किलोमीटर सफ़र बनता है और इस सफ़र को तय करने में आपको 2 घंटे से 2 घंटे 10 मिनट लग सकते हैं। दूसरा रास्ता जीटी रोड से है जो पुराना रास्ता है। ये 138 किलोमीटर है, लेकिन इसको तय करने में 3.5 घंटे सर्फ होंगे। तो लिहाजा बेहतर ये है कि आप मोटरवे का इंतखाब करें। बेशक सफ़र लंबा है, लेकिन वो तकरीबन 1.5 घंटा पहले तय हो जाता है। जब आप मानसेरा पहुंच जाते हैं तो मानसेरा से 2 रास्ते हैं जो चिल्लास को जाते हैं। जो शॉर्टेस्ट वे है, जो मुख्तसर रास्ता है, अगर आप गर्मियों में जाते हैं, यानी अगर आप मई से लेकर अक्टूबर के मिड तक जाते हैं या नवंबर के मिड तक, तो फिर आप मानसेरा से चिल्लास जाते हुए नारान और बाबूसर टाप वाला रास्ता इख्तियार करें। ये रास्ता तकरीबन 240 किलोमीटर लंबा है, 235 से 240 किलोमीटर, और इसको तय करने में तकरीबन 8 घंटे लगते हैं। इसमें बालाकोट रास्ते में आएगा, किवाई आएगा, उसके बाद आप कागान से फिर नारान, नारान से बट्टाकुंडी, बट्टाकुंडी से जलखंड, जलखंड से बाबूसर टाप और बाबूसर टाप से तकरीबन 40 किलोमीटर के फासले पर चिल्लास वाक़ है। तो ये रास्ता है जो शॉर्टेस्ट वे है। दूसरा रास्ता है जो बटग्राम, थाकोट, बिशाम, दासू, भाषा की तरफ से होता हुआ बिशाम चिल्लास पहुंचता है। इस रास्ते की लंबाई तकरीबन 330 से 350 किलोमीटर बनती है और इस सफ़र को तय करने में आपको 9 से 10 घंटे लग सकते हैं। लिहाजा अगर आप गर्मी में जाते हैं, जब बाबूसर टाप खुला होता है, तो आप नारान वाला रास्ता ही इख्तियार करें। लेकिन जब बाबूसर टाप बंद हो जाता है तो फिर आप दूसरे रास्ते का इंतखाब कर सकते हैं। अब चिल्लास से आगे आपको जो सिल्क रोड पे सफ़र करना है, चिल्लास से हुंज़ा, यानी हुंज़ा का कैपिटल जो करीमाबाद है, वहाँ तक आपको जाना है। तो सबसे पहला जो पड़ाव आता है वो आता है रायकोट। रायकोट चिल्लास से आगे रायकोट आता है। रायकोट एक ऐसी जगह है जहाँ से एक रोड निकलता है जो फेरी मिडोज़ को जाता है और फिर नांगा पर्वत के बेस कैंप तक जाता है। रायकोट से फेरी मिडोज़ का रास्ता तकरीबन 18 किलोमीटर है, लेकिन ये दुनिया के ख़तरनाक तरीन रास्तों में से एक रास्ता है। इसके बाद दूसरा आता है अस्तोर मोड़। अस्तोर मोड़ जो है, यहाँ से आप अस्तोर की तरफ मुड़ सकते हैं। यहाँ से अस्तोर 45 किलोमीटर है। अस्तोर के रास्ते आप देवसाई भी जा सकते हैं, मिनी मर्ग भी जा सकते हैं। उसके अलावा जो रामा लेक है उसकी सैर भी आप कर सकते हैं। अस्तोर से आगे एक पॉइंट आता है जिसे हम जंक्शन ऑफ 3 माउंटेन रेंजेस कहते हैं। यहाँ पर 3 बुलंद तरीन दुनिया की चोटी जो हैं वो आपस में मिलती हैं। जगलोट से थोड़ा पहले दरियाए गिलगित और दरियाए सिंध के संगम पर वाक़या ये 3 पहाड़ी सिलसिले आपस में मिलते हैं जो बहुत ही खूबसूरत मंज़र पेश करते हैं। ये पहाड़ी सिलसिले
हिमालय, कराकरम और हिंदोकश हैं, जो दुनिया के बुलंद तरीन पहाड़ी सिलसिलों में से एक हैं। हिमालय दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ी सिलसिला है, जिसका कुल रकबा 5,95,000 स्क्वायर किलोमीटर है, जिसकी चौड़ाई 200 किलोमीटर है और इसकी लेंथ 400 किलोमीटर है। इसकी बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट है, जिसकी बुलंदी 8,848 मीटर यानी 29,031 फीट है। ये दुनिया की बुलंद तरीन चोटी है, लेकिन ये नेपाल में वाक़या है, जबकि पाकिस्तान में जो चोटी इस हिमालय के सिलसिले में वाक़या है वो है नांगा पर्वत। हिमालय की पहचान ये है कि हिमालय लश ग्रीन है, ये सरसब्ज़ व शादाब है। कश्मीर जो है वो पूरा हिमालय में ही आता है, इसलिए हिमालय एक खूबसूरत पहाड़ी सिलसिला है। ये कलमी पोंग से लेकर मगरबी बंगाल तक फैला हुआ है, यानी दुनिया का सबसे लंबा तरीन और बड़ा पहाड़ी सिलसिला हिमालय है। उसके बाद दूसरा जो पहाड़ी सिलसिला यहाँ पर मिलता है इस जंक्शन पे, वो है कराकरम का, जिसका कुल रकबा 77,154 स्क्वायर किलोमीटर है, जिसकी लंबाई 500 किलोमीटर और चौड़ाई 240 किलोमीटर है। इस कराकरम जो रेंज है, इसकी बुलंद तरीन चोटी K2 है, जिसकी जो ऊंचाई है वो 8,611 मीटर यानी 28,251 फीट है। ये चोटी पाकिस्तान में वाक़या है। उसके बाद तीसरा जो पहाड़ी सिलसिला यहाँ पे मिलता है वो है हिंदोकश, जिसका कुल एरिया 154,488 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी कुल लंबाई 230 किलोमीटर और चौड़ाई इसकी 160 किलोमीटर है। इस बुलंद तरीन पहाड़ी सिलसिले की जो बुलंद तरीन चोटी है वो तुर्चमीर है, जिसकी टोटल बुलंदी 7,690 मीटर यानी 25,230 फीट है। तो जब आप इस पहाड़ी जंक्शन को यानी माउंटेन रेंजेस के जंक्शन को पार करते हैं तो उसके बाद सकरदू मोड़ आता है, उसके बाद जगलोट आता है, जगलोट के बाद सकरदू मोड़ आता है। सकरदू मोड़ से सकरदू की तरफ आप जाते हैं, जिस तरफ आप शंग्रीला, कचूरा लेक, सकरदू शहर, खपलू, खरमंग और शिगर डिस्ट्रिक्ट को आप विज़िट कर सकते हैं, जिसमें जो है मंठोका वाटरफॉल भी मौजूद है। ये उसी इलाके में है। यहाँ से रास्ता जाता है, तकरीबन 4 घंटे का सफ़र है सकरदू का। सकरदू से अगर आगे जाते हैं थोड़ा सा सफ़र करने के बाद गिलगित बाईपास आता है। अगर आप लेफ़्ट टर्न हो जाते हैं तो आप गिलगित शहर की तरफ चले जाते हैं, अगर सीधे निकलते हैं तो ये बाईपास आपको करीमाबाद ले जाता है। चिल्लास से करीमाबाद का कुल सफ़र जो है, टोटल लेंथ जो है वो 276 किलोमीटर है। इसको सफ़र करने में तय करने में तकरीबन आपको 5 घंटे लगते हैं। गिलगित से हम सीधे अगर निकल जाते हैं बाईपास से तो हम करीमाबाद हुंज़ा के कैपिटल जा पहुंचेंगे। करीमाबाद से वही रोड हमने कंटिन्यू करना है, शहर रेशम, जिसे सिल्क रोड कहते हैं। ये सिल्क रोड इसके रास्ते में पहले अताबाद लेकर आएगी, उसके बाद हुसैनी ब्रिज के बाद आप पसुकोन से गुजरेंगे। पसुकोन्स के बाद आपको तकरीबन 40 किलोमीटर का आगे सफ़र करना पड़ेगा और आप जाकर खुंजराब पास पे निकलेंगे। तो आज की वीडियो की हमारी जो डेस्टिनेशन थी वो खुंजराब तक की थी। अब वीडियो के दूसरे हिस्से में आप इन मकामात की तफसील पढ़ेंगे, सुनेंगे और देखेंगे। तो फ्रेंड्स, अब वीडियो के दूसरे हिस्से में मैं आपको जिन पॉइंट से हम गुज़र कर खुंजराब पास तक पहुँचे हैं उनकी 1 बाय 1 आपको डिटेल बताता हूँ। सबसे पहले है, जब हम जगलोट क्रॉस करते हैं तो जगलोट क्रॉस करने के बाद सकरदू मोड़ आता है, जहाँ से आप सकरदू की तरफ चले जाते हैं। इससे आगे आप जैसे ही सफ़र करते हैं तो लेफ़्ट साइड पे आपके गिलगित सिटी आ जाता है। अगर आप गिलगित शहर में दाखिल हो जाते हैं तो वहाँ से आप जीप हायर करके वादी नलतर जा सकते हैं। नलतर एक इंतहाई खूबसूरत वादी है, जिसकी सतह समंदर से बुलंदी 3,228 मीटर यानी 10,590 फीट है।
یہ گلگت سے تقریباً 54 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور 1.5 سے 2 گھنٹے کا سفر ہے جو آپ جیپ میں طے کر کے یہاں پر پہنچ سکتے ہیں۔ یہاں جب وادی میں پہنچیں گے تو یہ انتہائی خوبصورت اور کھلی وادی ہے، پھولوں سے بھری ہوئی، اور خاص طور پر اگر آپ خزاں میں جاتے ہیں تو اس کا نظارہ اور بھی خوبصورت ہوتا ہے۔ وادی النطر میں جو سب سے زیادہ خوبصورت دیکھنے والی چیزیں ہیں ان میں سترنگی جھیل، پری جھیل، نلتر برج، چیئر لفٹ اور جنگلی حیات ہیں۔ اس کے علاوہ قیام کے لیے یہاں بہت اچھے ہوٹلز بھی موجود ہیں جن میں آپ قیام کر سکتے ہیں اور اپنے ٹور کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ تو آئیے میں آپ کو اس کی تھوڑی سی ویڈیو دکھا دیتا ہوں جس سے آپ کو نلتر ویلی کی خوبصورتی کا اندازہ ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، یہ تھی نلتر ویلی کی ویڈیو۔ اس کے بعد ہم آگے کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہمارے پاس پوائنٹ آئے گا وہ آئے گا علی آباد۔ علی آباد کے بعد کریم آباد جو کہ ہنزا کا کیپٹل بھی ہے۔ یہاں سے آپ وادی نگر جا سکتے ہیں، یعنی ضلع نگر جا سکتے ہیں جہاں پر آپ ہوپر ویلی کی سیر کر سکتے ہیں۔ ہوپر ویلی وادی نگر میں موجود ہے۔ یہ رش لیک کی وجہ سے بہت شہرت رکھتی ہے، لیکن ہوپر ویلی میں ایک اور جگہ بھی ایسی ہے جو بہت ہی پرکشش ہے، وہ ہے ہوپر گلیشیئر۔ اس وادی کی بلندی سطح سمندر سے 4694 میٹر ہے، یعنی 15396 فیٹ ہے۔ انتہائی بلندی پر یہ وادی واقع ہے جس کی وجہ سے نہایت خوبصورت ہے۔ آپ یہاں پر جائیں تو اسپیشلی آٹم سیزن میں جب آپ جائیں تو انتہائی خوبصورت نظارے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ آئیے ذرا میں آپ کو اس کی سیر کرواتا ہوں۔ ہوپر ویلی سے جب ہو کر آپ کریم آباد یعنی ہنزا کا جو کیپٹل ہے وہاں پہنچتے ہیں تو میں تھوڑا سا آپ کو ہنزا کے بارے میں بتاتا ہوں۔ دنیا کے لمبے ترین پہاڑ، نیلی جھیلیں اور نرم مزاج لوگ، یہ ہے خصوصیت ہنزا کی۔ نہایت خوبصورت، نہایت ہی پیارا علاقہ ہے۔ دیکھنے کے لیے اس سے زیادہ پیارا علاقہ آپ کو اس کے سراؤنڈنگ میں نہیں ملے گا۔
اس کی سطح سمندر سے بلندی 2500 میٹر یعنی 8000 فٹ ہے۔ یہ وادی ہنزا دریائے ہنزا کے کنارے پہاڑی سلسلے کوہ قراقرم میں واقع ہے۔ یہاں کی آبادی کی اکثریت اسماعیلی ہے، لیکن یہاں پر شیعہ اور سنی مسلمان بھی 5 سے 10% تعداد میں موجود ہیں۔ وادی ہنزا کو بھی 1947 میں آزادی ملی، لیکن یہ 1947 سے پہلے 1892 سے لے کر 1947 تک برطانوی ہندوستان کے زیر اثر رہی، لیکن جب پارٹیشن ہوئی تو اس وادی کو بھی آزاد کر دیا گیا اگست 1947 میں۔ لیکن اگست 1947 سے نومبر 1947 تک یہ وادی کسی بھی ملک کا حصہ نہیں تھی، نہ انڈیا کا تھی نہ پاکستان کا۔ پھر نومبر 1947 کو اس وادی نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا اور 1947 ٹو 1974 تک یہ پرنسلی اسٹیٹ کے طور پر پاکستان میں شامل رہی۔ اس وادی کا کل رقبہ 11,660 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ اس کی ٹوٹل آبادی 2,43,324 ہے اور اس کا کیپٹل جو ہے وہ کریم آباد ہے۔ اس ہنزا وادی میں جو اور مشہور مقامات ہیں ان میں بلتت فورٹ ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں بلتت فورٹ کی طرف آگے بڑھوں، آپ ذرا اس وادی کی مزید سیر کر لیجئے، یہ ویڈیو دیکھ لیجئے۔ وادی ہنزا کے خوبصورت مقامات میں سے اور مشہور مقامات میں سے اور قابل دید مقامات میں سے ایک جگہ بلتت فورٹ بھی ہے۔ یہ بلتت فورٹ 8ویں صدی میں تعمیر کیا گیا اور یہ فورٹ کریم آباد کے قریب واقع ہے۔ اس فورٹ کی سطح سمندر سے بلندی 2441 میٹر ہے، یعنی 8009 فٹ ہے۔ بلتت فورٹ بہت ہی پرانا فورٹ ہے اور دریائے ہنزا کے کنارے بنا ہوا ہے، نہایت خوبصورت جگہ ہے۔ یہاں سے آپ لیڈی فنگر کا نظارہ بھی کر سکتے ہیں۔ آئیے ذرا اس کی ایک جھلک آپ کو ویڈیو میں دکھاتے ہیں۔ بلتت فورٹ کے بعد جو دوسرا سب سے خوبصورت مقام ہے وہ ہے التت فورٹ۔ یہ 11ویں صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا۔ یہ گلگت بلتستان کے قدیم ترین یادگاروں میں سے ایک ہے۔ اسے ہنزا کے میر خاندان نے تعمیر کیا۔ اس میر خاندان کو میر آف نگر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ ہنزا اور نگر دونوں جڑواں ریاستیں ہیں۔ جس پہاڑی سلسلے میں یہ وادی واقع ہے، اس پہاڑی سلسلے کی بلندی 3000 فٹ سے 28,750 فٹ تک ہے۔ تو دوستو آئیے ذرا میں آپ کو التت فورٹ کی بھی کچھ سیر کرواتا ہوں۔ ہنزا میں بلتت اور التت فورٹ کے نظارے کرنے کے بعد آپ عطا آباد لیک کی طرف جاتے ہیں۔ عطا آباد لیک وہاں سے 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ یہ جو لیک ہے اس کی ٹوٹل لمبائی 21 کلومیٹر، اس کی گہرائی 109 میٹر یعنی 358 فٹ ہے اور اس کا واٹر والیوم جو ہے 3,30,000 مربع ایکڑ ہے۔
یہ جھیل جو ہے 2010 میں جو ہے عطا آباد گاؤں کے تباہ ہونے سے معرض وجود میں آئی، تو آج کل یہ بہت اچھا ٹورسٹ پوائنٹ ہے۔ یہاں پر اب ہوٹل بھی تعمیر ہو رہے ہیں اور کچھ ہوٹل بن بھی چکے ہیں، اور لوگ یہاں پر بوٹنگ کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت نظارے ہیں جو آپ عطا آباد لیک میں دیکھ سکتے ہیں۔ عطا آباد لیک سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے پر حسینی برج واقع ہے۔ حسینی برج نہایت خوبصورت اور دلکش فوٹوگرافی کے لیے ایک اچھی جگہ ہے۔ یہ برج بیسیکلی زار آباد کو ملانے کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ سطح سمندر سے 3263 میٹر یعنی 10,702 فٹ بلند ہے۔ اس پل کو ایوب خان نے تعمیر کروایا جب وہ 1965 میں زار آباد شکار کرنے کے لیے گیا، تو اسے یہ جگہ بہت پسند آئی، اس لیے اس نے یہ پل تعمیر کرایا جس کی لمبائی 635 فٹ ہے۔ اس پل کے دوسری طرف گاؤں زار آباد آباد ہے۔ حسینی برج کراس کرتے ہی آپ پسو کونز میں داخل ہو جاتے ہیں۔ پسو کونز ایک بڑا تنگ راستہ ہے جس کے دونوں طرف نوکدار چٹانیں ہیں۔ ان میں سے گزرنے کے بعد یہ پسو کونز جو ہیں یہ بیسیکلی گوجال وادی کے گاؤں گلمٹ کے جنوب میں واقع ہیں۔ ان کی بلندی سطح سمندر سے 6106 میٹر یعنی 20,033 فٹ ہے۔ اس علاقے کی بلند ترین چوٹیوں میں پسو سار اور شسپارے سار اور بالترا شامل ہیں۔ یہ آپ کے سامنے پسو کونز کی کچھ پکچرز ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی خوبصورت جگہ ہے۔ پسو کونز کراس کرنے کے بعد آپ ایک کھلے میدان میں داخل ہو جاتے ہیں جو تقریباً 40 کلومیٹر کے علاقے میں پھیلا ہوا ہے۔ 40 کلومیٹر کا سفر کرنے کے بعد آپ خنجراب پاس پہ پہنچتے ہیں۔ یہ وہ درہ ہے جہاں سے گزر کر آپ چائنا میں داخل ہوتے ہیں۔ گلگت بلتستان کے جنوبی بارڈر پر کوہ قراقرم میں واقع یہ درہ سطح سمندر سے 4693 میٹر
یعنی 15,397 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ اس درے سے گزر کر آپ چین میں داخل ہوتے ہیں۔ اس کے پاس جو ہے وہ ایک پارک بھی موجود ہے، نیشنل پارک، کھنجراب نیشنل پارک، جس میں آپ تصویریں بھی بنا سکتے ہیں، وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر جاتے ہوئے آپ ذہن میں رکھیے گا کہ انتہائی ٹھنڈ ہوتی ہے، ایون کہ گرمیوں کے موسم میں بھی یہاں ٹیمپریچر جو ہے وہ مائنس تک چلا جاتا ہے، لیکن سردیوں میں تو بہت زیادہ برف باری ہوتی ہے، اور بعض اوقات سردی میں برف باری کی وجہ سے بند بھی ہو جاتا ہے۔ فرینڈز، اسی کے ساتھ ہمارا اسلام آباد سے کھنجراب تک کا سفر مکمل ہوا۔ آج کی ویڈیو میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو راستے میں جتنے بھی مقامات ہیں ان کے بارے میں جتنی معلومات میسر تھیں وہ میں نے آپ کو پہنچائیں، آپ کو سفر کرنے کا موڈ بھی بتایا اور ویڈیوز کے ذریعے آپ کو ان جگہوں کی سیر بھی کروائی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن دبائیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو موصول ہوتی رہیں گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔